प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्री एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन को खुदा गुज़िश्ता 41 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाके आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए सरमन्स, टीचिंग और गीतों के वसीले बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाले से खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं, इस हवाले से ये आज 11वां एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक जो डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी के हवाले से है, जिसकी टीचिंग हम रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल कर रहे हैं। और आज जिसके बारे में टीचिंग हासिल की जाएगी, ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड, खुदा की नस्ल। इस हवाले से आज दो क्वेश्चन किए जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा, क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट का ह्यूमैनिटी में आने का भाइयों की खातिर क्या मुकाशफा है कि गुनाह की कुर्बानी के तौर पर जान कुर्बान करे और ताकि खुदा अपनी नस्ल देखे, यानी डॉक्ट्रिन ऑफ ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड क्या है, फरिश्तों और मुकद्दसों में खुदा के बेटे कहलाने का फर्क भी बताए। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट की डिविनिटी में उसकी उम्र दराज होगी का मुकाशफा क्या है और बुजुर्गों के साथ हिस्सा दूंगा की बाबत बताएं और खादमों और मुकद्दसों के लिए इसमें क्या सबक है। नाज़रीन, अब हम एक रूहानी तलीमी चार्ट का क्लिप जो कि आज की टीचिंग के हवाले से देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाब के सिलसिले का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। और बिलीवर्स ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड के हवाला से जो आज मैं डॉक्ट्रिन देने जा रहा हूँ, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे। यशायाह 53 बाब उसकी 10वीं आयत, लेकिन खुदावंद को पसंद आया कि उसे कुचले, उसने उसे गमगीन किया। जब उसकी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए गुजरानी जाएगी तो वो अपनी नस्ल को देखेगा, उसकी उम्र दराज होगी और खुदावंद की मर्जी उसके हाथ के वसीला से पूरी होगी। और 12वीं आयत का ए पार्ट, इसलिए मैं उसे बुजुर्गों के साथ हिस्सा दूंगा और वो लूट का माल जोरावरों के साथ बांट लेगा। और इब्रानियों दूसरा बाब 11वीं 12वीं आयत, इसलिए कि पाक करने वाला और पाक होने वाले सब एक ही असल से हैं, इसी बाइस पर उन्हें भाई कहने से नहीं शर्माता। चुनाचे वो फरमाता है कि तेरा नाम मैं अपने भाइयों से बयान करूंगा, कलीसिया में तेरी हम्द के गीत गाऊंगा। और फिर ये कि मैं उस पर भरोसा रखूंगा, और फिर ये कि देख मैं उन लड़कों समेत जिन्हें खुदा ने मुझे दिया। आमीन। प्रेज द लॉर्ड बिलीवर्स और पास्टर साइमन। क्रिस्टोलॉजी के हवाला से जो तालीम दी जा रही है, यकीनन बिलीवर्स हम उससे बरकत पा रहे हैं। और क्रिस्टोलॉजी ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब है क्राइस्ट, और ग्रीक वर्ड लोजिया जिसका मतलब है नॉलेज। तो नॉलेज ऑफ क्राइस्ट, इल्मुल मसीह के हवाला से ये सारी तालीम दी जा रही है। और डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट की जब बात करते हैं, नॉलेज ऑफ क्राइस्ट की, क्रिस्टोलॉजी की, तो उसकी जो बेसिक डॉक्ट्रिन मैंने आपको बताई है वो डिविनिटी के ऊपर, ह्यूमैनिटी के ऊपर और क्राइस्ट के इनकार्नेशन के ऊपर जो टीचिंग दी जाएगी, डॉक्ट्रिन ऑफ ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड, खुदा की नस्ल। तो खुदा की नस्ल के बाबत मैंने बिलीवर यशायाह 53 बाब उसकी 10वीं आयत से ये हवाला पढ़ा है। इंपॉर्टेंट टीचिंग जो खुदा की नस्ल की बाबत है, ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड के हवाला से। और चूंकि डिविनिटी और ह्यूमैनिटी की बात कर रहे हैं, तो क्राइस्ट इस दुनिया के अंदर ह्यूमन नेचर के अंदर आकर उसने अपनी जान कुर्बान की, और डिविनिटी के अंदर हम उसकी अलूहियत को देखते हैं। और किताब मुकद्दस में लिखा, अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है। और फिलिपियों के खत के अंदर लिखा है कि उसने खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना जाना, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया, यहां तक पस्त हुआ, इंसानों के मुशाबे हो गया, बल्कि सलीबी मौत उसने गवारा की।
تو ہیومن نیچر کے اندر ہم جیسس کرائسٹ کو دیکھتے ہیں کہ اس نے بدن کے اندر آ کر ڈیتھ سفرنگ اٹھائی تاکہ مجھے آپ کو نجات ملے. اور جو ورس پڑے گی یہ خداوند کو پسند آیا. تو اس کا مطلب ہے یہ خدا کا پروگرام جو ازل سے خدا کی ذات کے اندر پنہا اور وقت کے اوپر اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا. اس لیے کرائسٹ بنائے عالم سے پہلے پاسٹر سائمن اور بلیور ذبح کیا ہوا برا یعنی خدا کے پروگرام کے اندر وہ اپنے بیٹے کو جو خدا کا برا ہے اس دنیا میں آ کر اس نے جان قربان کی. تو یہ خدا کا جو پروگرام ازل سے خدا کی ذات کے اندر تھا وہ وقوع کے اندر آنا تھا. یسایہ نبی نے پروفیسی کی راہ سے کہ خداوند کو یہ پسند آیا کہ وہ اسے کچلے. تو آپ کچلنے کا جو معنی یہاں پر ہے کہ وہ صلیبی موت، یہ صلیبی موت جو ڈیتھ کرائسٹ نے لی ہے، یہ کچلا جانا جو ہے، اور یسایہ 53 باب میں کرائسٹ کی ساری سفرنگ کے اوپر میں بتا رہا ہوں کہ وہ آدمیوں میں حقیر و مردود مرد غمناک رنج کا آشنا تھا. اس کی تحقیر کی گئی اور لوگ اسے گویا روپوش تھے، اس کی کوئی قدر نہ جانے کی. اسے بھیڑ کی طرح ذبح کرنے کو لے گئے اور وہ اپنا منہ نہیں کھولتا. ہماری مشقتیں، ہمارے دکھ اس کے اوپر لاد دیے گئے اور ہماری سلامتی کے لیے، ہماری شفا کے لیے اس کو کوڑے مارے گئے، اس پر سیاست کی گئی. تو یہ ایک جو اذیت اٹھائی ہے، یہ سفرنگ اٹھائی ہے، اس کے پیچھے خدا کا مقصد ہے اور خدا کی یہ مرضی تھی کہ اس کا بیٹا جو ہے یہ جان قربان کرے. اور اس سارے پروگرام کے پیچھے جو آج کا جو ٹیچنگ سیشن میں کرنے جا رہا ہوں آف سپرنگ آف گاڈ کے حوالہ سے، یہ خدا کا پلان تھا کہ اپنے بیٹے کے ذریعے سے اپنی نسل کو وقوع میں لائے. تو گویا یسوع مسیح خدا کا اکلوتا بیٹا اس دنیا کے اندر بھیجا گیا. تو ہیومینٹی ڈیوینٹی جو کرسٹولوجی کا یہ ہمارا ٹاپک ہے، اس میں کرائسٹ کی ہیومینٹی، ہیومن نیچر کے اندر ہم دیکھتے ہیں. تو یہ ریویلیشن ہمارے سامنے کھل کے آتے ہیں کہ کیوں کرائسٹ اس دنیا کے اندر آ کر ہیومن نیچر کے اندر ہمیں دکھ رہا ہے، تاکہ وہ بھائیوں میں آ کر بھائیوں کے لیے اپنی جان قربان کرے، تاکہ وہ جو موت کے ڈر سے ابلیس کے قبضہ میں تھے، جو گرفتار تھے، تو موت کے وسیلہ سے موت کو شکست دے کر ابلیس کو تباہ کر دے. تو یہ موت اٹھانا، ڈیتھ سفرنگ اٹھانا، تو یہ ہیومن نیچر لینے کے ہی سبب سے. تو لکھا خداوند کو یہ پسند آیا کہ اسے کچلے، اور جب اس کو کچلا گیا تو لکھا ہے جب وہ گناہ کی قربانی کے لیے گزرانا جائے گا تو آگے بلیورز اور پاسٹر سائمن جس کے اوپر ڈاکٹرن آج دی جا رہی ہے آف سپرنگ آف گاڈ کے حوالہ سے، کہ وہ اپنی نسل کو دیکھے گا. تو گریک ورڈ ایپوگونوس جس کا مطلب ہے آف سپرنگ، چلڈرن جس کا معنی ہے، اور یہ خدا کی نسل ہے، یعنی اڈاپٹڈ سن اینڈ ڈاٹر، خدا کے بیٹے بیٹیاں. یہ ایک جو روحانی نسل وقوع کے اندر آنی تھی خدا کے بیٹوں کے حوالہ سے، خدا کے فرزندوں کے حوالہ سے. یہ بہت بڑا پروگرام خدا کا، یہ بہت بڑا ریویلیشن جو یسایہ 53 باب کے اندر لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح خدا کا بیٹا گناہ کی قربانی کے طور پر گزارنا جائے گا تو وہ اپنی نسل کو دیکھے گا. اس کا مطلب ہے کہ بنی نوع انسان کے اوپر، تو ہیومن نیچر کے اندر جو سنفل نیچر پائی جاتی تھی، یہ گناہ کی قربانی کے ہی سبب سے یہ کفارہ وقوع کے اندر آنا تھا. جب ہم احبار کی کتاب کے اندر سن آفرنگ کے حوالہ سے اور گلٹ آفرنگ کے حوالہ سے تعلیم کو پڑھتے ہیں تو اس کے اندر جو کفارہ کی تعلیم، اٹونمنٹ کی تعلیم دی جاتی ہے کہ کس طریقے سے جرم کی قربانی کا برہ اس کو کووننٹ باکس کے اوپر اس کا بلڈ گزارنا جاتا تھا اور اس کا بدن باہر جلایا جاتا تھا، اور عزازیل کے طور پر اس کے اوپر ہاتھ رکھ کر ایک بکرا جو تھا وہ بیابان میں چھوڑ دیا جاتا تھا اور ایک بکرا سیکریفائس دیتا تھا. تو یہ جو احبار کی کتاب کے اندر ہمیں تعلیم ملتی ہے، اس کے اوپر میں مفصل تعلیم دے چکا ہوں اٹونمنٹ کے حوالہ سے. تو خدا کو یہ پسند آیا کہ امت کے کفارہ کے لیے، بھائیوں کے کفارہ کے لیے، دنیا کے کفارہ کے لیے اپنی جان وہ صلیب پر قربان کرے، یعنی خدا کا بیٹا اس دنیا میں آ کر سیکریفائس دے. تو یہ خداوند کا پسندیدہ پروگرام میرے اور آپ کے لیے جو مرتب کیا گیا کہ
خدا کے بیٹے کس طریقے سے وقوع کے اندر آئیں گے. تو یسایہ 53 باب بہت اہمیت کا حامل ہے، جس کے اندر ہم کرائسٹ کی ہیومن نیچر کے مطابق اس نے آ کر بدن میں اپنی جان کو ہمارے لیے فدیہ کے طور پر دے دیا، ہمارا رینسم دیا، ہمارا کفارہ دیا. تو یہ خدا نے دنیا کے ساتھ میل کر لیا. اور جب ہم مکاشفہ کی کتاب 5ویں باب میں پڑھتے ہیں اور وہ سانگ جو اینجل گاتے ہیں، جو بزرگ اور جاندار گاتے ہیں کہ ذبح کیا ہوا بڑا ہی قدرت تمجید ستائش کے لائق ہے، اس نے ذبح ہو کر امتوں قوموں میں سے خدا کے واسطے لوگوں کو خرید لیا. تو یہ جو سانگ ہے اس کے اندر خدا کا عظیم پروگرام ہمیں مرتب ملتا ہے، اور اس کو یہ پسند آیا کہ اسے کچھ لے، اس لیے کرائسٹ کو بھیڑ کی طرح ذبح کرنے کو لے گئے. یہ قربانی کوئی اور نہیں دے سکتا تھا، یہ خدا کا برا. اور یوحنا بپتسمہ دینے والا یہی کہتا ہے، دیکھو خدا کا برا جو جہاں کا گناہ اٹھا لیا جاتا ہے. تو گناہ کی قربانی کی جب ہمیں سمجھ ہے تو ہی بائبل میں لکھا ہے کہ وہ اپنی نسل کو دیکھے گا، اور کوئی ذریعہ اور کوئی اور طریقہ ہے ہی نہیں ہے. اور اس کے اندر پاسٹر سائمن جب ہم کرائسٹ کی بات کرتے ہیں، وہ خدا کا اکلوتا بیٹا، خدا کی ذات کا دوسرا اقنوم، کلام خدا ازل سے خدا کے ساتھ ہے، خدا کے اندر ہے. اور جب ہم کلام خدا کی بات، کرائسٹ کی بات کرتے ہیں، اس کی ذات پاک ہے، وہ اس کا اکلوتا بیٹا ہے. مگر خدا کا یہ پروگرام تھا کہ اکلوتے بیٹے کے ذریعے جہان کے گناہ کو ختم کر کے اس کی قربانی کے وسیلہ سے ایک پاک نسل وقوع کے اندر آئے. جس طرح خدا کا بیٹا یسوع مسیح اس کی ذات قدرت کے لحاظ سے پاورفل ہے اور ہیومینٹی اور ڈیوینٹی رکھتا ہوا خدا کا بیٹا، تو اسی طرح اس نے ہیومن نیچر والے شخص کو ڈیوائن نیچر کے اندر لے کر آنے کا یہ پروگرام آف سپرنگ آف گاڈ کے اندر ہمیں ملتا ہے. ڈاکٹرن آف سپرنگ آف گاڈ کے اندر یعنی خدا کی نسل، خدا کے لپالک بیٹے بیٹیاں، اس کو جاننا بہت ضروری ہے. اور جب میں آپ خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں اور آج کی ٹیچنگ میں اور آپ باریکی سے ان باتوں کو سمجھیں گے تو ہمیں کس قدر خوشی شادمانی ہے کہ اس دنیا کے اندر، اس زمین کے اوپر خدا کے لوگ، خدا کے بیٹے بیٹیاں اور سپرنگ آف گاڈ، خدا کی نسل یہاں پر موجود ہے، اور کس طریقے سے ہمیں خدا کے نام کو عزت و جلال دینا ہے. تو یسایہ 53 باب کی 10ویں آیت کے مطابق، اور آگے لکھا ہے خدا کی مرضی، ول آف گاڈ، لکھا کرائسٹ کے وسیلہ سے، اس کے ہاتھ کے وسیلہ سے یہ پوری ہوگی. اور جب ہم زبور 40 میں پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے، کرائسٹ کے حوالہ سے لکھا ہے، میری خوشی تیری مرضی پوری کرنے میں ہے. تو یسوع مسیح خدا کے بیٹے نے خدا کی مرضی کو پورا کیا، اور یہ مرضی یہی تھی، یہ ڈیزائر یہی تھی، پروگرام یہی تھا کہ لپالک بیٹے بیٹیاں جو ہیں یہ وقوع میں آئے. کیونکہ آدم سنفل نیچر کے اندر دنیا گناہ میں جا چکی تھی، ان میں سے خدا نے اپنے بیٹے بیٹیوں کو جو ازل سے خدا کے پروگرام میں پہلے ہی سے بنائے عالم سے ذبح کیا ہوا برا کے اندر خرید لیا تھا. تو عین وقت کے اوپر جب اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا اور یہ گلٹ آفرنگ، سن آفرنگ گزرانی گئی، اور یہ مسیح دروازہ کے باہر اس نے یروشلم کے دکھ اٹھایا. اور یہ دکھ اٹھانا جو ہے یہ بتاتا ہے مسیح جرم کی قربانی کے طور پر بلڈ اس کا ہیون کے اندر گیا حقیقی کووننٹ باکس کے اوپر، اور اس کا بدن باہر جیسے جرم کی قربانی کا بدن جلایا جاتا ہے، یسوع مسیح کو کلوری کے مقام پر ہینگ کیا گیا. تو یسوع مسیح کا بدن جو ہے یہ مصلوب کیا گیا اور بلڈ آسمان پر گیا. تو اس طرح یہ نسل جو ہے وقوع کے اندر آئی ہے. ہولی نیشن وقوع کے اندر آنے کے لیے یہ سیکریفائس دینا بڑی ضروری تھی، اس ڈیتھ سفرنگ میں سے گزرنا بہت ضروری تھا. تو آف سپرنگ کی جو ڈاکٹرن ہے اس کے اوپر ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ خدا اپنی نسل کو دیکھے گا، اور وہ جو نسل اس نے دیکھی ہر زمانے کے اندر وہ وقوع کے اندر آتی چلی جاتی ہے. یعنی وہ جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں اور نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں. اور اس کا اصول کہ یسوع مسیح کی نسل کس طریقے سے پھر وقوع کے اندر آتی ہے، کرائسٹ نے تو پاسٹر سائمن اپنی جان قربان کر دی. اب دنیا میں جو اس پر ایمان لاتا ہے وہ اس کی نسل کے اندر
काउंट होता है वो बनाए आलम से पहले ही प्रोग्राम के अंदर था, और वही यहां पर ईमान लाकर यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मानता और यहोवा बाप को अपना बाप कहता है। इसलिए हम अपने बाप से यीशु नाम के वसीला से दुआ करते हैं, और इसमें हमें दिलेरी है कि हम उसके लिए पालक बेटे और बेटियां हैं। तो जब यीशु ने जान कुर्बान की, खुदा ने अपनी नस्ल को देखा जो बनाए आलम से पहले ही उसके प्रोग्राम के अंदर यानी प्री डिस्टाइन में आप यीशु मसीह में चुन लिए गए, और इसके लिए जमीन के ऊपर यूहन्ना की इंजील 30 बाब में नए सिरे से पैदा होने के लिए निकोदेमस को क्राइस्ट ने कहा कि तुझे नए सिरे से पैदा होना जरूरी है, यानी पानी और रूह से। और फिर उसमें जो बात कही जाती है, जो जिस्म से पैदा हुआ जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ है वो रूह है। जिस तरह पेरेंट्स से जिस्मानी तौर पर जो जिस्मानी लोग पैदा होते हैं, सन्स एंड डॉटर, और हर एक को अपने जिस्म के अंदर वो देखता है कि किसी वक्त वो जिस्म में पैदा हुआ और जिस्म के अंदर वो नजर आता है। इसी तरह जो रूह से पैदा होते हैं, पानी से पैदा होते हैं, तो गोया पानी का मतलब है खुदा का कलाम, और रूह यानी रूल कुदस कलाम पर ईमान लाने के सबब से, यानी यीशु मसीह खुदा का बेटा है जिसने गुनाह की कुर्बानी के तौर पर अपने आप को गुजारना और खुदा के हमें लेपालिक बेटे बेटियां बना लिया है। तो होली स्पिरिट ये कलाम पर ईमान लाने का हमें फजल बख्शता है, और हम नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। यानी जिस्म से पैदा होता है और रूह से, और जब रूह की बात हो रही है तो होली स्पिरिट हमारी रूह को नए सिरे से ईमान जब हम ले आते हैं खुदा के कलाम पर, तो हमें नए सिरे से पैदा कर देता है। तो पानी और रूह से हम पैदा हो चुके हैं। जैसे एक हवा, ऑक्सीजन जिस्म के अंदर होगी तो जिस्म जिंदा रहता है, इसी तरह हमारी रूह के अंदर होली स्पिरिट जो तीसरा अकनूम है वो उसको विंड से तशबीह दिया गया है। तो वो होली स्पिरिट की एयर जब हमारे अंदर आती है तो हम नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। कलाम पर ईमान लाकर ये पानी और रूह से पैदा होना है, और हमें पता चल जाता है। और उसके लिए रोमियो 10वें बाब में लिखा है, ईमान लाना दिल से होता है पास्टर साइमन, और मुंह से इकरार किया जाता है, यानी हम ईमान लाते हैं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। तो ये नए सिरे से पैदा होने का जो असूल बाइबल में हमें मिलता है, वही खुदा के बेटे बेटियां कहलाते हैं। और यूहन्ना पहले बाब के अंदर यही लिखा है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शिया, ना वो खून से, ना गोश्त से, ना इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। तो ये खुदा से पैदा होना जो है ये मसीह पर ईमान लाने की वजह से, और मैं आप जो है खुदा के लिए पालक बेटे उसकी नस्ल ठहर गए हैं। तो यशायाह पहले से ही लिखता है 53 बाब की 10वीं आयत के अंदर कि खुदा उनको पसंद आया कि उसे कुचले, और जब उसकी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए गुजारी जाएगी तो खुदा अपनी नस्ल को देखेगा। तो गोया यीशु मसीह ने अपनी सलीबी मौत से खुदा के प्रोग्राम को तकमील दिया, और खून खरीदे लोग खुदा की नस्ल, खुदा के बेटे बेटियां, एडॉप्टेड सन एंड डॉटर वकूक के अंदर आ चुके हैं। ये खुदा की नस्ल है, ऑफ स्प्रिंग ऑफ गॉड। दूसरी बात, जब हम अब्राहमिक कोवेनेंट के हवाला से पढ़ते हैं तो खुदा ने अब्राहम से अहद बांधा कि मैं तेरी नस्ल को बरकत दूंगा और उसे बहुत बढ़ाऊंगा। जब हम गलतियों 30 बाब में पढ़ते हैं तो पौलुस रसूल ये बताता है कि नस्लों से वादा नहीं किया गया बल्कि नस्ल से, और वो नस्ल क्राइस्ट है। तो गोया अब्राहम कोवेनेंट के मुताबिक जो उम्मतों को, कौमों को बरकत दी जाएगी, जिसमें कौम और गैर कौम दोनों ही, सारी दुनिया के लिए यीशु मसीह खुदा का बेटा। तो ये अब्राहम की नस्ल, यानी अब्राहम से जो वादा किया गया था अब्राहम कोवेनेंट के मुताबिक, यीशु मसीह अब्राहम की नस्ल ठहरा, और उसने अपनी जान कुर्बान करके अपने भाइयों को जो खुदा की नस्ल ठहरे उनको वकूक के अंदर लाया। तो ये अब्राहम कोवेनेंट के मुताबिक, और फिर गुनाह की कुर्बानी के तौर पर गुजारने के सबब से ये एक नस्ल जो है खुदा के बेटे बेटियां वकूक के अंदर आए हैं। और ये बहुत बड़ा रेवलेशन, खुशखबरी और खुशी मेरे और आपके लिए पास्टर साइमन, और दुनिया के लिए, मुकद्दसों के लिए, टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया जो खुदा के लिए पालक बेटे बेटियां, और दुनिया के बिलीवर जो मसीह पर ईमान लाए हैं, रिफाकत रखते उसके साथ चलते हैं, उनको मालूम है कि वो खुदा की नस्ल है, खुदा के लोग हैं, खुदा के बेटे बेटियां हैं। और ये यशायाह में बता दिया गया कि वो किस तरीके से अपनी जान कुर्बान करेगा। तो ये क्रिस्टोलॉजी के अंदर, ह्यूमन नेचर के अंदर
خدا کا بیٹا آیا، اسی لیے یہ ہیومن نیچر دی گئی کہ خدا کو پسند تھا یسوع مسیح خدا کا بیٹا جسم میں اپنی جان قربان کرے۔ اور ہوشیہ کی کتاب کے اندر جب ہم پہلے باب کے اندر پڑھتے ہیں تو غیر قوموں کے حوالہ سے خوشخبری ہے، جہاں ان کو بیٹے نہیں کہا جاتا تھا، غیر قوم کے لوگ، تو لکھا ہے وہاں ہی وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے، اس کے فرزند کہلائیں گے۔ تو یہ یسوع مسیح کی قربانی کے اندر یہ پروگرام وقوع کے اندر آیا کہ قوم اور غیر قوم دونوں ہی بلیورز ساری دنیا کے اندر سے یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے، وہ آسمانی باپ یہوہ کے بیٹے بیٹیاں بن جاتے ہیں۔ تو یہ نسل جو ہے خون خریدے لوگ خدا نے اپنے واسطے خریدا ہے، اپنے ہی بیٹے کے وسیلہ سے، اپنے ہی بیٹے کے ذریعے سے ایک بھائیوں کی ایک بڑی جماعت وقوع کے اندر، یہ کلیسیا وقوع کے اندر آئی ہے، اس کی دلہن وقوع کے اندر آئی ہے، بیٹے بیٹیاں خدا کے وقوع کے اندر آئے ہیں۔ تو یہ جو ہیمنلی جو نسل ہے، خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں، خدا کے اکلوتے بیٹے کی قربانی کے وسیلہ سے، اور اس کی مرضی کو صرف یسوع مسیح نے پورا کیا۔ لکھا خدا کی مرضی اس کے ہاتھ کے وسیلہ سے جو ہے پوری ہوئی، یعنی یسوع مسیح جو خدا کا اکلوتا بیٹا ڈیوینٹی کے اندر، اس نے ہیومن نیچر کے اندر آ کر یہ سیکریفائس دی، پست ہو گیا، خالی ہو گیا، تو ہی اس نے جو گنہگار سنفل نیچر کے اندر لوگ تھے ان کو خرید کر خدا کے بیٹے بیٹیاں بنا دیا ہے۔ یہ بہت بڑا پاسٹر سائمن اور بلیورز خدا کا پروگرام جو ہمیں نظر آتا ہے، اور ڈاکٹر آف سپرنگ کے اندر یہ نوٹ کرنا ہے بلیورز کہ ابراہم کوویننٹ کے مطابق ہم ابراہم کی نسل جو یسوع مسیح ہے اس پر ایمان لا کر ہی بیٹے بیٹیاں جو ہے وقوع کے اندر آئے ہیں۔ اور جو سوال کیا گیا کہ فرشتوں کا اور بیٹے بیٹیوں کا ان میں کیا فرق ہے، کیونکہ فرشتے بھی ان کے حوالہ سے جو جینیسس کے اندر جو ایک ٹرم آئی ہے خدا کے بیٹے ان کو کہا گیا ہے، تو بہت سے لوگ اس ٹرم کو نہیں سمجھ پاتے، تو وہ اینجلز کو خدا کے بیٹے جو ہے ان کو ستارے بھی کہا گیا ہے۔ تو اس حوالہ میں یہ پیدائش 6 باب کے اندر جب نوح کا طوفان آتا ہے تو اس پیریڈ کے اندر وہاں ٹرم ہے کہ خدا کے بیٹوں نے انسان کی بیٹیوں کو دیکھا اور ان سے جو ہے شادی کی۔ تو خدا کے بیٹے تو صرف جو ابراہم کی نسل مسیح کے ذریعے سے ہیومن نیچر میں آ کر جو قربانی پر ایمان لاتے ہیں وہ خدا کے بیٹے ہیں۔ اینجلز کے حوالہ سے بائبل میں کہیں نبوت نہیں ہے کہ اینجلز خدا کے بیٹے کہلائیں گے یا ان کے لیے جو ہے یسوع مسیح قربان ہوگا۔ بائبل مقدس کے اندر جیسا میں نے ہوشیہ کی کتاب میں غیر قوموں کے حوالہ سے نبوت موجود ہے، اور پھر زبور 22 کے اندر جو کرائسٹ کے حوالہ سے لکھا ہے کہ میں بھائیوں میں تیری حمد کے گیت گاؤں گا، اور یہ جو خدا کے فرزند ہیں ان کی پروفسی پھر یسایہ میں کہ وہ اپنی نسل کو دیکھے گا، تو اس نسل کے اندر اینجل نہیں ہے، اینجل بھی مخلوق ہے، ایک پاورفل مخلوق ہے جس کے حوالہ سے عبرانیوں میں لکھا ہے کہ خداوند کی خدمت کرنے والوں کے لیے یہ اسپرٹ بھیجی جاتی ہیں۔ اور جب ہم زبور 104 کے اندر پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے خدا نے اپنے فرشتوں کو ہوائیں اور اپنے خادموں کو آگ کے شعلے بناتا ہے۔ عبرانیوں پہلے باب کے اندر ہم جب پڑھتے ہیں فرشتوں کے حوالہ سے جب پڑھتے ہیں تو لکھا فرشتوں کو اس نے کب کسی کو کہا کہ تو میرا بیٹا ہے، تو یسوع مسیح کو کہا کہ وہ اکلوتا بیٹا ہے۔ یہ زبور 2 کے اندر ہمیں ملتا ہے کہ تو آج مجھ سے پیدا ہوا۔ تو پالوس رسول عبرانیوں کے خط میں یہ حوالہ دے کر کہتا ہے کہ فرشتوں کو کب کہا کہ تو میرا بیٹا ہے، تو گویا جب یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے تو اس نے بھائیوں کے لیے اپنی جان قربان کی ہے۔ گناہ کی قربانی جو ہے ابراہم کوویننٹ کے مطابق یسوع مسیح جو ابراہم کی نسل ہے، یہ پروگرام جو سنفل نیچر کے لوگ تھے ان کو پاک ٹھہرایا گیا، امت کو پاک کیا گیا، تو گویا اس میں اینجل نہیں آتے۔ تو فرشتوں سے کب کہا کہ تو میرا بیٹا ہے، تو اکلوتا بیٹا صرف یسوع مسیح ہے جس نے جان قربان کی ہے، اور جن کے لیے جان قربان کی ہے وہ خدا کی نسل ٹھہرے۔ تو پاسٹر سائمن جی یہ باریک بات ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے۔ تو وہاں جو جینیسس چیپٹر 6 کے اندر جو آیا ہے خدا کے بیٹے، تو وہاں پر وہ جو فالن اینجل تھے، گرائے ہوئے فرشتے تھے، ان کے لیے ورڈ جو ہے نیفلم آتا ہے، فالن اینجل، اور انہوں نے آ کر انسان کی بیٹیوں کے ساتھ خلط ملت
ہو کر جو بیاہ شادیاں کی، ان میں سے جو جبار پیدا ہوئے اور بڑے بڑے یہ قداور سورما تھے، جاتی جولیت جیسے لوگ، اور ابلیس یہ چاہتا تھا کہ کسی طرح انسان کی جو نسل ہے اس کو خراب کیا جائے. تو وہاں پر جب خدا کے بیٹے لکھا ہوا ہے تو ترجمہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ فالن اینجلز کے بیٹے، یعنی فرشتوں کے بیٹے جو گرائے ہوئے فرشتے. تو میں یہ جو بتانا چاہتا ہوں یہ باریکی کہ فرشتے خدا کے بیٹے نہیں ہیں، وہ مخلوق ہیں اور وہ خدا کے بیٹوں کی خدمت کے لیے بھیجی جاتی ہیں. یہ اسپرٹس اور بائبل مقدس کے اندر عبرانیوں پہلے باب میں یہ لکھا ہے کہ یہ روحیں، یہ فرشتے، یہ اسپرٹس جو ہیں یہ ایمانداروں کے لیے، نجات پانے والوں کی خدمت کے لیے بھیجی جاتی ہیں. تو یہاں پر کوئی نبوت ایسی نہیں ہے کہ فرشتوں کے لیے سیکریفائس دی گئی ہے یا فرشتے جو ہیں وہ لپالک بیٹے بنے ہیں. یہ لپالک بیٹے بیٹیاں صرف جو دنیا میں سے خون خریدے لوگ ہیں جن کے لیے جان قربان کی ہے، گویا ہیومن نیچر کے اندر آ کر، ہیومینٹی کے اندر آ کر ہیومن نیچر والے لوگوں کو، اپنے بھائیوں کو جو ہے یسوع مسیح نے اپنے خون سے خریدا ہے. تو یہ میں نے ابراہم کووننٹ کے حوالہ سے بھی بتایا اور سن آفرنگ کے حوالہ سے بھی بتایا کہ خدا کو یہ پسند آیا. اس قربانی سے جو نسل وقوع کے اندر آئی ہے وہ خدا کی نسل کہلاتی ہے. تو یہ ڈاکٹرن آف آف سپرنگ آف گاڈ، خدا کی نسل، خدا کے لپالک بیٹے بیٹیاں جو وقوع کے اندر آئی ہیں، کلیسیا، خدا کی امت، پاک لوگ، یہ مکاشفہ ہمیں بتاتا ہے کہ یسوع ہیومن نیچر کے اندر آ کر ہی اس نے جان قربانی کی. اور ابھی جو میں نے فرشتوں کے حوالہ سے بتایا ہے، اسی لیے عبرانیوں دوسرے باب میں لکھا ہے کہ وہ واقعہ ہی فرشتوں کا نہیں بلکہ ابراہم کی نسل کا ساتھ دیتا ہے. اور ابراہم کی نسل کا مطلب کہ کوویڈنٹ جو باندھا گیا، اور ابراہم کی نسل مسیح، اور مسیح نے اپنے بھائیوں کے لیے جو خدا کی نسل ٹھہرے. تو یہ خدا کا اکلوتا بیٹا، اور ابراہم کوویڈنٹ کے مطابق ابراہم کی نسل مسیح، اور مسیح نے اپنی جان قربان کر کے ساری نسل کو جو یہودی نسل تھی اور اس کے علاوہ دنیا میں سے لوگوں کو خرید کر، موت میں سے نکال کر اپنی موت کے وسیلہ سے خدا کے بیٹے بیٹیاں بنایا ہے. اور یہ یسایہ 53 باب میں لکھ دیا گیا کہ وہ اپنی نسل کو دیکھے گا جب یسوع اپنی جان قربان کرے گا. تو یہ نسل وقوع کے اندر آ چکی ہے. بلیورز ہمیں خدا کا شکر کریں اس بڑے ریویلیشن کے لیے، اس بڑے پروگرام کے لیے پاسٹر سائمن. اور اس کی دلیل ہولی نیس میں ہے. جب خدا کی ذات پاک ہے، اس کا بیٹا پاک ہے، تو جو نسل وقوع کے اندر آئی ہے وہ بھی اسی طریقے سے پاک ہوں. اور جب ہم اینجلز کی بات کرتے ہیں وہ بھی پاک ہے، پر جب انہوں نے گناہ کر لیا تو صرف ان کی ججمنٹ ہی ہے، وہ کسی اور چیز سے پاک نہیں ہو سکتے. مگر انسان جس نے گناہ کیا، یسوع مسیح نے اپنی جان قربان کر کے ان کو پاک کیا تاکہ وہ ہولی قرار پائے. تو جو ہولی نیس ہے یہ خدا کی نسل کی سب سے بڑی پہچان، جس کے اوپر میں بتانا چاہوں گا. سو پاسٹر سائمن، جو ہولی نیس کے حوالہ سے، میں آف سپرنگ آف گاڈ کے حوالہ سے کہ خدا کی جب نسل ہے تو پھر پاکیزگی ہی اس نسل کا نشان ہے. اور جب میں آپ یسوع کے خون سے پاک ہو گئے اور خدا کے بیٹے بیٹیاں بن گئے، اڈاپٹڈ سنز اینڈ ڈاٹر اور آف سپرنگ آف گاڈ، تو یہ ڈاکٹرن کے مطابق خدا کی نسل جو وقوع کے اندر آئی ہے یہ پاک لوگوں کے اوپر مشتمل ہے. اس میں ناپاکی کی کوئی گنجائش ہے ہی نہیں ہے. کلیسیائیں دنیا کے اندر بلیورز کیوں کمزور رہ جاتی ہیں؟ کیونکہ وہ پاکیزگی کا خیال نہیں کرتی اور ناپاکی کے اندر رہنے والے خدا کے لوگ نہیں ہوتے. اور ہولی نیس کے حوالہ سے یہ جو عبرانیوں کے خط ہی کے اندر جو میں نے حوالہ پڑھا کہ پاک کرنے والا اور پاک ہونے والا دونوں ہی ایک ہی اصل سے ہیں. اور جب اس سے اوپر ورس کو ہم پڑھتے ہیں، 10ویں آیت کو پڑھتے ہیں، عبرانیوں دوسرا باب 10ویں آیت کو پڑھتے ہیں، تو بلیورز اور پاسٹر سائمن اس مکاشفے کو سمجھنا ضروری ہے کہ کس طرح ہم پاک ٹھہرے. تو جان کی قربانی جب یسوع مسیح نے دی تو خدا نے اپنی نسل کو دیکھا. اور پالوس رسول عبرانیوں میں یہ لکھتا ہے جب بہت سے بیٹوں کو، خدا نے بہت سے بیٹوں کو، یعنی جو نسل لینی تھی، جلال میں داخل کرنا تھا، یسوع مسیح کو دکھوں کے ذریعے سے، دکھوں میں سے گزار کر جو ہے کامل کیا گیا. تو یہ دکھ جو ہیں یہ کیسے کامل کرتے ہیں؟
تو گویا کرائسٹ تو خدا کا بیٹا، ڈیوینٹی کے اندر، ہیومینٹی کے اندر، یہ کرسٹولوجی کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں جب اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا تو اس نے اپنی جان قربان کی، اور جان قربان کرنے کے لیے اس کو سفرنگ میں سے گزرنا پڑا۔ یہ جو سفرنگ کی بھرمار کرائسٹ کے اوپر آئی ہے، جب ہم ڈیتھ کی بات کرتے ہیں، کروسیفکشن کی بات کرتے ہیں، تو یہ جو دکھوں کے ذریعے سے کامل کرنا ہے، گویا ڈیتھ کے ذریعے سے، اور ڈیتھ کی یہ عدالت دنیا کے لیے کرائسٹ نے اپنے اوپر لی ہے، یہ ججمنٹ اپنے اوپر لی ہے، تو گویا دکھوں کے ذریعے سے کامل کیا۔ تو یعنی جب بھائیوں کے لیے، دنیا کے لیے قربان ہونے کے لیے آیا ہے، تو یہ سارا گناہ کی قربانی کے طور پر یسوع مسیح نے اٹھا لیا ہے۔ یعنی بہت سے بیٹوں کو جلال میں داخل کرنے کے لیے خود سے وہ گناہ کے اندر جو ہے ان کا گناہ لے کر ان کی سنفل نیچر کو اپنے اوپر لے لیا ہے۔ اب جب تک اس کی ججمنٹ نہ ہو، دکھوں میں کامل کیا گیا، دکھوں کے ذریعے سے کامل کیا گیا، یعنی پوری ججمنٹ ہو جائے، تو کرائسٹ نے ہیومن نیچر کے اندر عدالت جو ہے اپنے اوپر ہمارے گناہوں کی لے لی۔ تو جب عدالت لے لی، عدالت ہوگی، تو اس کے بدن نے وہ سارا گناہ ختم کر دیا۔ اور جیسا بائبل مقدس کے اندر جو ہمیں تعلیم ملتی ہے کہ اگر ایک بدن کے اوپر مکمل کوڈ ہے، یعنی اس کی مکمل ججمنٹ ہوگی، تو وہ بلیور ہولی قرار پاتا ہے۔ تو دکھوں کے ذریعے سے کامل کرنے کا مطلب ہے یہ پرفیکشن جو آئی ہے دکھوں کے ذریعے سے، یہ عدالت کے ذریعے سے، تو گویا پرفیکشن کو ہم لیتے ہیں اسپاٹ لیس کے اندر، پاکیزگی کے اندر لیتے ہیں۔ تو گویا صلیب کے ذریعے سے پوری عدالت ہونے کے وسیلہ سے چونکہ گناہ اٹھایا، تو یسوع مسیح بھی کامل ٹھہرا، پاک ٹھہرا، اور جو اس پر ایمان لاتے ہیں وہ بھی پاک ہو گئے۔ تو یہ کراس کے سبب سے، صلیب کے سبب سے، گناہ کی قربانی کی وجہ سے نسل وقوع کے اندر آئی ہے، اور ان کا نشان ہولینس ہے۔ خدا کا بیٹا، کلام خدا، جب ازل سے خدا کی ذات میں دوسرا قانون، تو وہ تو پاک ذات ہے، پر جب ہیومن نیچر کے اندر آتا ہے تو گناہ اٹھاتا ہے، اور جب عدالت ہو جاتی ہے تو گویا یہ پرفیکشن وقوع کے اندر آ جاتی ہے۔ یعنی یسوع مسیح نے ساری عدالت گناہ کو ختم کر دیا موت کے وسیلہ سے، گناہ جاتا رہا، گناہ کی جو حیت تھی وہ ختم ہو چکی ہے۔ تو یہ دکھوں کے ذریعے سے کامل کیا نجات کے بانی کو، تاکہ وہ پاک ہو، اور پھر جو اس پر ایمان لائے گا وہ بھی پاک ہوگا۔ تو آگے پھر یہ جو آیت پڑھی گئی بلیورز کہ پاک کرنے والا یعنی کرائسٹ، اور پاک ہونے والا جو اس پر ایمان لاتے ہیں، دونوں ایک ہی اصل سے ہیں، یعنی ان کا روٹ خدا سے ہے، یعنی خدا کی نسل ہے۔ یسوع مسیح خدا کا اکلوتا بیٹا، اور اس پر ایمان لانے والے لیپالک بیٹے بیٹیاں، یہ روٹ ہمارا خدا کی ذات میں بن جاتا ہے کہ ہم اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، پر پاکیزگی کے اندر ہوں۔ اس لیے پھر آگے لکھا ہے، اس لیے وہ ہمیں بھائی کہنے سے نہیں شرماتا۔ پاکیزگی کے اندر ہوں گے تو اس کے بہن بھائی ہیں، پاکیزگی کے اندر ہوں گے تو خدا کی نسل ہے۔ اس کو دلوں پہ نقش کر لے بلیورز، پاسٹر سائمن، کہ بغیر پاکیزگی کے کوئی خدا کو نہیں دیکھ سکتا، اور پاکیزگی کا جو آنا ہے یسوع کی قربانی سے، اس کے خون کی بدولت ہے، اس کی ساری ججمنٹ جو اس نے اپنی باڈی کے اوپر لی ہے، تو نجات کے بانی کو دکھوں کے ذریعے سے کامل کرایا، یعنی وہ ہولینس کے اندر ہولی ون ٹھہرا، اس لیے مردوں میں سے وہ زندہ ہو گیا، اور اس پر ایمان لانے والے بھی پاک ہو جاتے ہیں، یعنی یسوع کے خون سے۔ تو گویا جب ہم یہوہ باپ کی بات کرتے ہیں، ہولی گاڈ، جب اس کا بیٹا کلام خدا جب اس کی ذات کے اندر ہے تو وہ ہولی گاڈ ہے، اس کا بیٹا پاک خدا ہے، اور جب ہیومن نیچر کے اندر آ رہا ہے تو اس نے کہا کوئی مجھ میں گناہ ثابت نہیں کر سکتا، تو پاکیزگی کے اندر اس نے خدمت کی۔ جب گناہ اٹھایا تو اس کی عدالت کر کے پھر وہ اپنے اسی سٹیٹس کے اوپر کہ وہ ہولی گاڈ ہے، یعنی دکھوں کے ذریعے سے، ججمنٹ کے ذریعے سے وہ پرفیکشن کے اندر، یعنی اسپاٹ لیس، ساری دنیا کا بھی گناہ اٹھایا اور اپنی جان قربان کی۔ اس لیے پاک کرنے والا، پاک ہونے والا، دونوں ہی ایک ہی اصل، یعنی خدا کی ذات کی اس پاکیزگی سے ہم اٹیچ ہو چکے ہیں، تبھی اس کی نسل، تبھی اس کے بیٹے بیٹیاں کہلائیں گے۔ اس لیے بلیورز جو ناپاکیوں کے اندر رہتا ہے، پاکیزگی کا خیال نہیں کرتا، اس کو یہ پہچان ہی نہیں ہے کہ وہ خدا کا لیپالک بیٹا ہے۔ اور جب میں یہ گڈ نیوز دے رہا ہوں، یہ ڈاکٹرن آف اسپرنگ آف گاڈ دے رہا ہوں، تو پاسٹر سائمن یہ ضروری ہے کہ ہم پاک ہو چکے ہیں، تو ہمیں پاک ہی رہنا ہے۔
हमें नापाकी को कभी अपनी जिंदगी के अंदर आने नहीं देना। और ये अजल से प्रोग्राम खुदा की जात में, तो जब हमारा रूट एक बन गया है, इसीलिए ज़बूर 22 के अंदर जब आया कि मैं भाइयों में तेरी हमद के गीत गाऊंगा, तो हम खुदा के बहन भाई बन गए हैं। और लिखा है वो हमें भाई कहने से नहीं शर्माता, क्योंकि उसकी जात पाक है, तो उसके खुदा के बेटे बेटियों लेपालक फर्जंदों की भी अब नेचर पाक हो चुकी है, तो उसके भाई हैं। और अगर जो सिन के अंदर है या बदी करता रहता है, वो खुदा का फर्जंद नहीं हो सकता, मसीह का बहन भाई नहीं हो सकता। और वो हमें भाई कहने से इसलिए नहीं शर्माता कि उसने अपने खून से हमें पाक किया है और जलाल के अंदर दाखिल कर दिया है। ये खुदा की जात की बदौलत, ये यीशु मसीह की बदौलत और खुदा के मुकाशफा, खुदा के प्रोग्राम के मुताबिक बिलीवर्स जो हमें पाकीज़गी दी गई है, तो ही हम उसके बेटे बेटियां कहला सकते हैं। तो गोया ये साइन है कि जब हम उसकी नस्ल है, उसके खून से खरीद लिए गए हैं, तो पाकीज़गी ही बताएगी कि हम उसकी नस्ल है, हम ईमान ला चुके हैं। इसलिए बहुत होली लाइफ बसर करें, एक कलीसियाई रिफाकत, कलाम का सुनना, रोटी तोड़ना जो है हमारी जिंदगी के अंदर होना चाहिए। जैसे अभी प्रे फेस्टिवल के अंदर भी मैंने तालीम जो पेशेंस के हवाला से दी है कि यीशु मसीह आने वाला है और हमें उसकी आमद तक सब्र करना है और अपने दिलों को मजबूत करना है। और इसके ऊपर एक डिटेल तालीम दी गई यीशु मसीह के, जब हम बेटे बेटियां हैं, खुदा के लोग हैं, और हमें ये साबित करना है कि पाक है, वही रिफाकत रखते हैं, वही रोटी तोड़ते हैं। और अभी जब 2 मई के अंदर होली कम्युनियन सर्विस होगी, बिलीवर्स इसमें शरीक हो, साबित करें कि हम खुदा के बेटे बेटियां हैं और खुदा ने अपने बेटे के खून से हमें खरीद लिया है। तो होलीनेस जो है, ये पाकीज़गी हमारी जिंदगी के अंदर बरकरार रहे, वही उसके बेटे बेटियां हैं। और जो पौलुस रसूल फिर रेफरेंस देता है कि वो भाई कहने से नहीं शर्माता, ये ज़बूर 22 के अंदर लिखा है कि मैं भाइयों में यानी कलीसिया में तेरी हमद के गीत गाऊंगा, तेरे नाम का इजहार करूंगा, और फिर ये कि मैं तुझ पे भरोसा रखूंगा, और फिर ये कि जो लड़के तूने मुझे दिए। और ये यसाया 8वें बाब का रेफरेंस वहां दिया जा रहा है, जिस तरह यसाया के जो 2 बेटे उसके पैदा हुए, एक महीर शलाल हाशबस और दूसरा शेयार यशो, ये 2 बेटे दिए गए। और वहां पर लिखा है कि मैं नबिया के पास गया और वो हामला हुई। तो ये बेटे जो आते हैं, वहां लिखा ये अजाइबो गराइब के लिए हैं, इनसे जो जमानों के निशान मुराद हैं। और ये रेफरेंस जो है ये कोट प्रोफेसी क्राइस्ट के लिए की गई। और पौलुस इसको इब्रानियों 2 बाब के अंदर 12वीं आयत में ये लिखता है कि जो लड़के तूने दिए, यानी जो यसाया वो प्रोफेसी कर रहा है, यानी ये जो तेरी जो खुदा की नस्ल वकूक के अंदर आई है, जो बहन भाई तूने मुझे दिए हैं, ये जो लड़के मुझे तूने दिए हैं, पीछे लिखा ये अजाइब गराइब के लिए है। तो गोया हमारी जिंदगियों से जब हम खुदा के बेटे बन गए हैं, इस दुनिया के अंदर हम साबित कर दें हम जमानों के लोग हैं, इस दुनिया के अंदर यीशु के खून खरीदे लोग हैं, इस दुनिया से फर्क लोग हैं, अजल से खुदा की जात में पिन्हा उसके बेटे बेटियां हैं। ये अजाइब गराइब के लिए गवाही हो, रिफाकत रखने वाले, रोटी तोड़ने वाले, तालीम पाने वाले, गवाही देने वाले, उसकी खिदमत करने वाले, यानी होलीनेस में होकर उसके अजाइब दिखाने वाले हों, हम इसलिए खरीदे गए हैं। और दूसरे बाब के अंदर डिटेल के साथ इस पाकीज़गी के ऊपर जो पौलुस तालीम देता चला जाता, और लड़के जो दिए गए उनके लिए उन्हीं की तरह गोश्त खून में शरीक होकर ह्यूमन नेचर के अंदर जो वो डिविनिटी रखता था, ह्यूमन नेचर के अंदर आकर, और ये क्रिस्टोलॉजी के भेद हैं जिसको हमने समझना है। और जान कुर्बान की मौत के वसीले से मौत को, जो इब्लीस की कुदरत थी, उसको शिकस्त दी, इब्लीस को तबाह कर दिया। और फिर लिखा है दूसरे बाब ही इब्रानियों के अंदर कि इसलिए उसको फिर काहिन बनना लाजिम था, ताकि हमारे लिए वो अपना खून जो है आसमानी बाप के पास जो है वो लेकर जाए। तो बर्रा भी है और हाई प्रीस्ट भी है, अपना खून लेकर हाई प्रीस्ट के तौर पर। और हाई प्रीस्ट जो इसराइल से लिया जाता था, वो भाइयों में से लिया जाता था, जो जमीन के इसराइल नेशन थी। और जब आसमान के ऊपर ये ब्लड गया है, तो ये आसमानी भाइयों में से हाई प्रीस्ट जो है वो बनकर हमारे लिए जो है, अपने जो खुदा की नस्ल के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, भाइयों के कफारा के लिए ब्लड जो है ऊपर लेकर गया है। तो उसको
हाई प्रीस्ट भी बनना था। और ये चीजें बताती हैं कि हम खुदा की नस्ल है, खुदा से पैदा हो चुके हैं और हमें खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देना है। और फिर जब हम मुकाशफा की किताब के अंदर 14वें बाब के अंदर देखते हैं तो वहां पास्टर साइमन 1,44,000 कमवारों की बात की गई है जो वर्शिप करते हैं, हम के गीत गाते हैं, और वो गीत कोई ना सीख सका। यानी कमवारों का मतलब पाक खुदा के फर्जंदों की बात की जा रही है, लेपालिक बेटे बेटियों की बात की जा रही है। कमवारा या कमवारी का मतलब होता है जो पाकीज़गी के अंदर है। तो खुदा के बेटे बेटियां पाक लोग हैं। पतरस ने कहा तुम शाही कहनों का फिरका, मुकद्दस कौम, खुदा की उम्मत, बरगजीदा नस्ल। तो कलीसिया जब वर्शिप करती है तो ये पाक लोगों की जमात है। इसमें नाफरमानों की और गुनहगारों की कोई गुंजाइश नहीं है, इसमें नीम करम लोगों की कोई गुंजाइश नहीं है। कलीसियाएं इसलिए टूट फूट का शिकार रहती हैं कि नापाक उसमें ठहर नहीं सकता, और पाक लोगों की जमात बहुत कम होती है। और जो पाक लोग हैं वो रूटीन के साथ फेलोशिप करते हैं, वो खुदा का कलाम सुनते हैं, वो ओबे करते हैं, वो अपने बाप की हमदो सना करते हैं, क्योंकि इकलौता बेटा जो हमारा हाई प्रीस्ट है वो किंग है। और मुकाशफा 5वें बाब में लिखा है उसने हमें भी बादशाह और काहिन बनाया है। तो जब हम उसके बेटे बेटियां हैं तो कलीसिया में रह के ये साबित कर दे, पाकीज़गी की हालत में रह के साबित कर दे कि उसकी नस्ल है, उसके बेटे बेटियां हैं, और ये नस्ल यीशु मसीह की कुर्बानी के वसीले से यशायाह 53 बाब के अंदर लिखा वकूअ में आई है। और फिर ज़बूर 22 के अंदर उसकी 30वीं आयत के अंदर खूबसूरत जो वर्स बिलीवर्स पास्टर साइमन लिखा है कि एक नस्ल उसकी बंदगी करेगी, एक नस्ल उसकी बंदगी करेगी और दूसरी पुश्त को उसकी खबर देगी। तो वो नस्ल यीशु मसीह है जो अब्राहम की नस्ल, खुदा का इकलौता बेटा, उसने भाइयों में आकर भाइयों में आकर बाप का इजहार किया। एक नस्ल यीशु मसीह, उसने आके बंदगी की, और दूसरी पुश्त मैं आप टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया दुनिया के बिलीवर, ये दूसरी पुश्त है जो यीशु मसीह के खून से वकूअ में आई है। यही उसकी ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड है, ये खुदा की नस्ल है। इसलिए पास्टर साइमन आप बताएं फेलोशिप कितनी जरूरी है, प्रस्तिश कितनी जरूरी है, रोटी तोड़ना कितना जरूरी है, दुआ करना कितना जरूरी है, उसके हुक्म पर अमल करना कितना जरूरी है, पाकीज़गी में रहना कितना जरूरी है, गवाही देना कितना जरूरी है। इसलिए कलीसिया में रहते हुए और जब हम आसमान पे होंगे 1,44,000 ये खुदा के बेटे बेटियां वहां भी हम दोस्तना करेंगे, और नीचे जमीन पर कलीसिया में रहते हुए तो गोया खुदा की नस्ल, खुदा के लोग, लेपालिक बेटे बेटियां, ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड, ये ऐसी नस्ल है जो पाक है, जो वर्शिप करने वाली है, उसकी गवाही देने वाली है। इसलिए हमें अपनी जिंदगियों से उसके नाम को जलाल देना चाहिए। और पास्टर साहब में जो दूसरा क्वेश्चन आपने किया कि उसकी उम्र दराज की जाएगी, क्या रेवलेशन है, और फिर वो बुजुर्गों के साथ उसको हिस्सा दिया जाएगा, इसके ऊपर मैं बात करूंगा। जी नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से लिया। अब हम अपने दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जानिब बढ़ेंगे। क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट की डिविनिटी में उसकी उम्र दराज होगी का मुकाशफा क्या है, और बुजुर्गों के साथ हिस्सा दूंगा की बाबत बताएं, और खात्म मुकस्सों के लिए इसमें क्या सबक है। सो पास्टर साइमन बिलीवर्स, जो दूसरा क्वेश्चन किया गया है जो यशायाह 53 बाब की 10वीं आयत के अंदर कि उसकी उम्र दराज होगी, ये बहुत बड़ा रेवलेशन जब उसने अपनी जान हमारे लिए सलीब पर कुर्बान की और खुदा के बेटे बेटियां बना दिया, खुदा ने अपनी नस्ल को देखा तो यीशु मसीह मर गया, ये ह्यूमन नेचर के अंदर। और जब हम डिविनिटी के अंदर देखते हैं तो वो खुदा का बेटा मुर्दों में से जी उठा, क्योंकि उसे जान देने का भी इख्तियार है और उसे वापस लेने का भी इख्तियार है, और पाकीज़गी की रूह के बायस और होली स्पिरिट की कुदरत से मुर्दों में से जी उठा, और अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सकूनत करती है। और जब ये वर्ष लिखी गई कि उसकी उम्र दराज होगी, इसका मतलब है कि उसके दिन बढ़ जाएंगे। वो अजल से अब तक ये उसके साल हैं, और ये उम्र की दराजी का मतलब ही जो यहां पर है कि वो मुर्दों में से जी उठेगा और अब्दल बाद हमेशा जिंदा रहेगा। यही क्राइस्ट ने मुकाशफा पहले बाब पे यूहन्ना रसूल से कहा, मैं मर गया था, जिंदा हूं, देख अब्दुल आबाद
زندہ رہوں گا، اور اس میں جو بتایا گیا میں اول اور آخر ہوں. تو اول اور آخر ہونا جو ہے یہ جو زندگی کا بڑھنا ہے، عمر کی درازی ہے کہ اس کی عمر دراز ہوگی، یعنی مردوں میں سے جی اٹھے گا. اور یہ ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق وقوع کے اندر آیا. جب ہم یسایہ 54 باب کے اندر پڑھتے ہیں تو بلیورز وہاں پر لکھا ہے کہ میں تمہیں داؤد کی سچی نعمتیں دوں گا. تو جب داؤد کی سچی نعمتوں کا مطلب ہے تو جو داؤد سے کوویننٹ باندھا گیا اور جو داؤد کے ذریعے سے نبوتیں کروائی گئی، یہ اس کا مطلب ہے. اور جب ہم سیموئیل کی کتاب کے اندر تواریخ میں یہ پڑھتے ہیں ڈیوڈک کوویننٹ، تو خدا نے داؤد سے عہد باندھا کہ تیرے تخت کے اوپر بیٹھنے والے کی کمی نہیں ہوگی، یعنی ہیومن نیچر رکھنے والا شخص ڈیوینٹی کے اندر ابد تک جو ہے وہ بادشاہ ہوگا. تو یہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو خدا کا اکلوتا بیٹا ہے. اور جب ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق دیکھیں گے تو وہ داؤد کی روٹ، داؤد کی اصل نسل سے ہے. ابراہم کے کوویننٹ کے مطابق دیکھیں گے تو ابراہم کی نسل مسیح. تو یسوع مسیح جو ہے یہ کوویننٹ کے مطابق اس دنیا کے اندر آ کر جب اس نے جان قربان کی ہیومن نیچر میں، پر ڈیوینٹی کے اندر جو ہے وہ مردوں میں سے جی اٹھا. اور ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق جو داؤد کا عہد تھا اس میں یہی بات کہی گئی زبور 16 کے اندر کہ اس نے اس کے بدن کو سڑنے کی نوبت نہ دی، وہ اپنے مقدس کو سڑنے کی نوبت نہ ہونے دے گا، اور اس کا بدن بھی امن و امان میں رہے گا، یعنی ہولی ون، اس کا مقدس یعنی ہولی ون. یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو ڈیوینٹی کے اندر ہے، جس نے ہیومن نیچر کے اندر جان قربان کی، اس کی عمر دراز ہوگی، یعنی مردوں میں سے وہ جی اٹھے گا. اور یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا. اور یہ داؤد کا ابدی عہد جو ایٹرنل کوویننٹ باندھا گیا، یہ داؤد کی سچی نعمتیں ہیں. اور اعمال 13 باب کے اندر جو پھر ریفرنس وہاں کوٹ کیا گیا ہے کہ وہ پھر نہ مرے گا. اور پھر یہ کہ تو آج مجھ سے پیدا ہوا ہے، زبور 2 کا ریفرنس، زبور 16 کا ریفرنس، یسایہ 54 باب کا ریفرنس وہاں دیے گئے ہیں کہ وہ پھر کبھی نہیں مرے گا. یعنی یہ داؤد کا عہد ہے کہ اس کے تخت کے اوپر ڈیوینٹی کے اندر ہیومن نیچر رکھنے والا شخص، یعنی یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو داؤد کی نسل سے آیا، یہودا کا ببر جو ہے، اس نے اپنی جان قربان کر کے برے کے طور پر جو خدا کا برا اور یہودا کا ببر ہونے کی حیثیت سے عبدالآباد جو ہے وہ تخت پہ بیٹھے گا. تو یہ اس کی عمر دراز ہوگی. تو پاسٹر سائمن یہ ریویلیشن ہمارے پاس آتا ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا مردوں میں سے جی اٹھا. جب یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا تو اس نے مریم مگدلینی سے یہ کہا جا کر بھائیوں کو یہ بتا دے، کیونکہ وہ اب بھائی کہنے سے نہیں شرماتا، کیونکہ پاک کرنے والا اور پاک ہونے والا دونوں ہی ایک ہی اصل سے، یعنی یہوہ کے بیٹے بیٹیاں. اور اس نے کہا میں اپنے باپ کے پاس اور تمہارے باپ کے پاس جاتا ہوں، تو جا بھائیوں سے کہہ دے. تو یہ جو ریویلیشن ہے، بھائیوں سے کہہ دے کہ میں مردوں میں سے جی اٹھا ہوں، یعنی میں مر گیا تھا اب زندہ ہوں. جب یسوع مسیح شاگردوں کو کمرے میں جو ہے دکھائی دیتا ہے، اپیئر ہوتا ہے ان کے بیچ میں، اور بلیورز اور پاسٹر سائمن مکاشفہ سنیے، یسوع مسیح نے کہا تم پر سلامتی ہو. تو یہ سلامتی کہنا، یہ ورڈ جو ہمیں بائبل مقدس کے اندر شلوم کے معنی کہ ملتا ہے، اس کے اندر نہ جنگ ہے نہ موت ہے، کہ وہاں ڈیتھ نہیں ہے. تو جب کوئی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں خدا کو دیکھ لیتا تو وہ سوچتا کہ وہ مر جائے گا، کیونکہ خدا کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، تو وہی دیکھ سکتا ہے جو اس کی طرح پاک ہوگا. تو جب یہ کہا گیا پاسٹر سائمن کہ بھائیوں کو جا کے بتا دے، تو بھائی کہنے سے شرماتا نہیں ہے، میں اپنے باپ اور تمہارے باپ کے پاس. تو جب ان کے درمیان خدا کا بیٹا گلوریفائی گاڈ، گلوریفائی کرائسٹ، ریزرریکٹڈ کرائسٹ امورٹل باڈی کے اندر، تو کہا تم پر سلامتی ہو. اس کا مطلب تم نہیں مرو گے، تم اب میرے بھائی بہنیں ہو، یعنی خدا کے لے پالک بیٹے بیٹیاں، آف سپرنگ آف گاڈ ہو، اور تم نہیں مر سکتے کیونکہ میں نے تمہارے لیے اپنا خون بہایا ہے اور خدا کی نسل تم ٹھہرے ہو. تو گویا اس کا ظاہر ہونا یہ بتاتا ہے، یہ سلامتی کہنا یہ بتاتا ہے کہ میں آپ پاسٹر سائمن بلیورز ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں، اور یسوع مسیح کی عمر دراز ہوگی، یعنی مردوں میں سے جی اٹھ کر وہ بھائیوں میں گیا. جب یسوع مسیح مصلوب ہوتا ہے تو ہم مصلوب ہو جاتے ہیں، جب یسوع مسیح زندہ ہوتا ہے تو ہم بھی اس کے ساتھ
जलाए गए और आसमानी मकामों पर उसके साथ बिठाए गए हैं। अब वही जिंदगी जो यीशु मसीह के अंदर है, जो बाप के अंदर है, वो जिंदगी हमारे अंदर रख दी गई है। तो उम्र की दराजी जब क्राइस्ट के पास है, यानी एटर्नल लाइफ, कभी नहीं मरेगा, अव्वल आखिर है। इसी तरह जो लेपालिक बेटे बेटियां हैं, मैं आप बिलीवर्स, हमारे अंदर खुदा की जिंदगी डाल दी गई है और यीशु मसीह को जानना ही जो है अबदी जिंदगी है और यीशु मसीह का मिलना ही जिंदगी है। ये होलीनेस जो लेपालिक बेटों की हुई है मसीह पर ईमान लाने से, ये रूठ यहोवा के अंदर हमारा इकलौते बेटे का और लेपालिक बेटे बेटियों का, तो ये पाकीज़गी जो दलील है, ये सबूत है कि हम उसके बेटे बेटियां हैं, ईमान लाकर नए सिरे से पैदा हो चुके हैं और एक उम्र की दराजी और अपने अंदर एटर्नल लाइफ रखते हैं। जैसे खुदा का बेटा उसकी जिंदगी है, वो हमारी जिंदगी है। इसलिए यीशु मसीह ने मरियम मार्था के घर में कहा, जो मुझ पर ईमान लाता है, गो वो मर जाए तो भी वो जिंदा रहेगा। और आगे लिखा, जो जिंदा है वो अब तक ना मरेगा। तो गोया मैं आप अपने अंदर रिजरेक्शन लाइफ रखते हैं, इसलिए जब यीशु आएगा तो मुर्दों में से जी उठेंगे, क्योंकि रिजरेक्टेड लाइफ हमारे अंदर है। ऐसा सीड बन गए हैं जो मुर्दों में से जी उठने वाला है। ये खुदा के लेपालक बेटे बेटियों के बदन जो कब्र के अंदर होंगे, वो रूल कुदस की कुदरत से जैसे यीशु जिंदा हुआ, वो भी जी उठेंगे। तो गोया ह्यूमैनिटी और डिविनिटी जो क्रिस्टोलॉजी की तालीम दी जा रही है, ह्यूमन नेचर के अंदर उसने अपनी जान कुर्बान करके खुदा की नस्ल को, अपने बहन भाइयों को, खुदा के बेटे बेटियों को, लेपालिक फर्जंदों को जो है वकूअ में लाया है और वही पाकीज़गी अता की है जो खुदा के जात की है, उसके बेटे की है। और जो उम्र की दराजी, जो अव्वल आखिर क्राइस्ट का होना है, मुर्दों में से जी उठना, इसी तरह जो ईमान लाते हैं उसके बेटे बेटियां, गो वो मर जाए तो भी जिंदा रहेंगे। यानी हमारे अंदर भी वही जिंदगी का सीड है, क्योंकि हमारा रूट अब खुदा से जा मिला है। हम यीशु मसीह के बहन भाई, एक नस्ल आसमानी वकूअ के अंदर आ चुकी है और वर्शिप करने वाले लोग, खुदा की बंदगी करने वाले लोग हैं। और ये रेवलेशन हमारे ऊपर खुल जाना चाहिए, जो मेरे आपके पास अब होप है। जब यीशु मसीह आएगा, वो बिलीवर जो रहलत कर गए वो जी उठेंगे। तो गोया जो उम्र की दराजी का रेवलेशन है, ये मुर्दों में से जी उठना, ये डिविनिटी के हवाला से। और खुदा ने अपनी नस्ल को मसीह यीशु की बदौलत देख लिया, जो अब यीशु मसीह की तरह अब्दुल-आबाद जिंदा रहेंगे, मर जाए तो भी जिंदा रहेंगे, जिंदा है तो अब तक ना मरेंगे। तो गोया ये रिजरेक्टेड लाइफ, ये ग्लोरीफाइड लाइफ हमारी होगी। इसलिए पौलुस रसूल ये कहता है कि हम जो फानी है उसके ऊपर और पहनना है, ताकि वो जो फानी है गैर फानी में गर्क हो जाए। तो गोया अबदी जिंदगी हमारी है और ये लेपालिक बेटे बेटियों का, और ये सबूत है यीशु मसीह का जी उठना कि हम खुदा की नस्ल है, ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड है। और जैसी जिंदगी यीशु मसीह की है, उसी तरह लेपालिक बेटे बेटियों की है। और जो बुजुर्गों के साथ हिस्सा देने की बात है, उसके ऊपर मैं तालीम देना चाहूंगा। पास्टर साइमन, क्वेश्चन में आपने ये पूछा कि बुजुर्गों के साथ उसको हिस्सा दिया जाएगा। यशायाह 53 बाब की 12वीं आयत का ये ए पार्ट, बिलीवर्स बुजुर्गों के साथ हिस्सा दूंगा। यानी जो ओल्ड टेस्टमेंट के, न्यू टेस्टमेंट के तमाम बिलीवर्स जिन्होंने खुदावंद के लिए काम किया, नबी, काहिन, खुदा के लोग, पाक लोग, आसमान की बादशाही में, यीशु मसीह तो कायनात का वो बादशाह है, खुदा का बेटा, वो सारी मेरास उसकी है। और खुदा की जात यानी बाप की हैसियत से, क्योंकि खुदा जो है वो खुद मेरास है। और जब बुजुर्गों के साथ हिस्सा दूंगा तो इसका मानी यह है कि बुजुर्ग यीशु मसीह के साथ हिस्सा पाएंगे। यानी हम मसीह के बहन भाई होते हुए हम मेरास हो गए हैं, हमारी मेरास एक हो गई है। और रोमियो 8वें बाब के अंदर लिखा कि यीशु मसीह में जब हम मेरास हैं, तो इसी तरह जैसे उसने दुख उठाए हैं, इसी तरह हम दुख उठाएंगे। तो हम जलाल में दाखिल होंगे, तो उसके साथ हम मेरास होंगे। तो हम इस दुनिया में फिर रहकर सफरिंग के अंदर गवाही देते हुए, खुदा के बेटे होते हुए, उसी तरह जो प्रोग्राम क्राइस्ट ने किया, हम भी उसकी खिदमत करने वाले हों, गवाही देने वाले हों, रिफाकत रखने वाले हों। और जाने कि हमारी मेरास जो है खुदा की जात है, हमारी मेरास ये सारा यूनिवर्स है। हमारी मेरास अब्राहम ने जो रोया देखी,
उस शहर की जिसका बनाने वाला मुमार खुदा है। तो गोया न्यू यरूशलेम हमारी मेरास है, सब कुछ हमारा है। इसलिए जब हम ज़बूर 16 में पढ़ते हैं और दाऊद का ज़बूर वो गाता है, तू मेरास है मेरी, तू मेरा प्याला, यानी मेरे बकरे का हिस्सा है, तू मेरी मेरास है। तो वो ये कहता है, जरे मेरे लिए दिल पसंद जगहों में पड़ी है और मेरी मेरास खूब है। तो गोया जो आसमान के ऊपर खुदा ने मेरास मुकद्दसों के लिए रखी, वो हमारी है। इसलिए लिखा, आलम बाला की चीजों की तलाश में रहो, वो हमारी है। जिस तरह अब्राहम जो है तलाश में था, और वो जो हबरून के इलाका के अंदर भी था, तो वहां पर वो बुदोबाश करता था, पर उसकी निगाह उस वतन के ऊपर थी जो गैर फानी था। तो गोया हमारा वतन आसमान है, वो हमारी मेरास है, खुदा की जात हमारी मेरास है। तो ये बुजुर्गों के साथ हिस्सा देने की बात, जो जिन्होंने मसीह के लिए काम किए, जो खुदा के लिए पालिक बेटे बेटियां हैं, वो ये हिस्सा पाएंगे। और यहां पर जो बात बुजुर्गों के हवाला से लिखी है, यहां पर पास्टर साइमन एंजल्स का रेफरेंस नहीं, यानी यहां एंजल्स को मेरास नहीं दीजिएगा। हालांकि एंजल्स डे नाइट उसकी वर्शिप करते हैं, दिन रात प्रस्तिश करते हैं, कुदूस कुदूस कह के पुकारते हैं। क्रोबिम सराफीम जो है तख्त को लेके उठते हैं, पुकारते हैं, उसके कलाम पर अमल करते हैं, जोर में हद से ज्यादा है। पर वो मेरास जो है वो बुजुर्गों के साथ हिस्सा दिया जाएगा, और जो है वो लूट का माल बुजुर्गों के साथ बांट लेगा। वो जिंदगी, वो मेरास जो क्राइस्ट ने फतह होकर हासिल की है। और ये ज़बूर 8 के अंदर जब आप पढ़े और इब्रानियों 2 बाब के अंदर पढ़े, वहां लिखा है, आदमजात क्या है कि तू उसका ख्याल करता है, तूने उससे फरिश्तों से कुछ ही कम किया और उसके ऊपर इज्जत और जलाल का ताज रखता है। और आगे लिखा है, सब चीजें उसके पांव तले करती हैं, सब चीजें उसके इख्तियार में करती है। और उसी इब्रानियों 2 बाब में जब हम पढ़ते हैं तो वहां लिखा है, उसने वो जहान फरिश्तों के ताबे नहीं किया, यानी वो मेराज फरिश्तों की नहीं है, वो खुदा के लिए पालक बेटे बेटियों की है, खुदा की नस्ल की है। ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड, यानी जो खुदा के बेटे बेटियां हैं, जो उसके चिल्ड्रन है, जो रूह की हदायत से चलते हैं, जो कलाम पढ़ते हैं, जो पाक लोग हैं, वो उनकी मेरास है। और मेरास भी बुजुर्गों को दी जाएगी, ले पालक बेटे बेटियों को दी जाएगी। हम मसीह के साथ हम मेरास है। यीशु मसीह ह्यूमन नेचर में ह्यूमैनिटी के लिए आया, ह्यूमन नेचर वालों के लिए आया, जो खून गोश्त में थे उनके लिए आया, उनके लिए जान कुर्बान करके जिंदा हुआ। और वो मेरास भी अब जो है, जो ह्यूमन नेचर के अंदर रहते हुए डिविनिटी के अंदर, खुदा की कुदरत के अंदर, खुदा के बेटे बेटियां जो बन गए हैं, उनको वो मेरास मिलेगी। इसलिए रोमियो 8वें बाब के अंदर लिखा है, जो रूल कुदस की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे बेटियां हैं। और होली स्पिरिट जो है वो कलाम को हमारे अंदर खोलता है, ताकि हम मसीह को जाने, हम खुदा की जात को जाने। और वो जोर देता है, हमारा पैराक्लीट है, हमारा मददगार है, हर रोज हमें टीच करता है, रूह हक है, स्पिरिट ऑफ ट्रुथ है, जो हमें तालीम देता है। और उसकी वजह से मैं आप यहाँ पर प्रीच कर रहे हैं, ले पालक बेटे हैं। जिस तरह क्राइस्ट के ऊपर होली स्पिरिट जो है नाजिल होता है, और वो अनॉइंटेड वन कहलाया, खुदा का ममसू कहलाया, दुनिया ने उससे फायदा उठाया, शिफा और नजात पाई। इसी तरह मैं आप रूल कुदस यीशु मसीह ने आसमान पर जाकर पहला काम ही, जो तसलीस का तीसरा क्रम बिलीवर्स हमारी जिंदगियों के अंदर भेज दिया है, ताकि हम उसको फॉलो करें, होली स्पिरिट को फॉलो करें, ताकि डिविनिटी को, ताकि अलूहियत को, खुदा की जात को, उन कामों को जान सकें। क्योंकि हम जमीन के लोग नहीं हैं, हम आसमानी लोग हैं। इसलिए आसमानी लोग, खुदा की नस्ल, ले पालक बेटे बेटियां, मैं इस पे स्ट्रेस करता हूं कि वो रिफाकत रखने वाले लोग होते हैं, वो होली कम्युनियन में शरीक होते हैं, वो क्राइस्ट की क्रूसिफिक्शन को समझते हैं, वो प्रेयर करते हैं, वो बॉडी ऑफ क्राइस्ट में रहते हैं, वो हर हुक्म को ओबे करते हैं, नापाकियों से दूर रहते हैं, पाकीज़गी के अंदर रहते हैं। और जब लिखा रोमियो के खत के अंदर 11वें बाब के अंदर, जब जड़ पाक है तो डालियां भी पाक हैं। जब खुदा का बेटा पाक है, उसकी ब्रांचेस भी, उसके बेटे बेटियां खुदा के, उसके बहन भाई भी पाक हैं। तो हमें होलीनेस के अंदर रहते हुए, उस मेराज के अंदर जब हम शरीक हो गए हैं, तो फिर हमें कभी खौफ नहीं करना चाहिए, कोई वबा का डर ना हो,
कोई बिजनेस की कमी, जॉबलेस होने का डर नहीं होना चाहिए। वो हमारा यहोवा यारी है, वो हमारा आसमानी बाप है, वो मांगने वालों को अता करता है। हमारे अंदर कभी भी किसी चीज की कमी आने नहीं देगा। हम इस जमीन पर रहकर साबित कर दें कि हर तरह का जलाल हमारे पास है, हर तरह की बरकत हमारे पास है। कमियां इसलिए हमारी जिंदगी में रह जाती हैं कि जब नापाकियों को कोई दावत देता है, जब खुदा से दूरी बनाता है, वो खुदा के हुजूर अपने आप को लेपालक, फर्जंद, बेटा, बेटी नहीं समझता, और अगर समझता है तो वो बराए नाम जो है वो अपने आप को समझता है। बरकत उनसे कोसों दूर रहेगी। इसलिए जब हम लेपालक बेटे बेटियां खुदा की नस्ल यीशु के खून से बन चुके हैं, तो हम कलीसिया में रिफाकत रखकर साबित कर दें कि खुदा हमारी हम मिरास है। और आपने कहा कि सबक क्या खादम कसों के लिए यही है कि हम रूह कुदस की रहनुमाई में चले, हदायत में चले, और वही बेटे बेटियां खुदा के होते हैं जो होली स्पिरिट को फॉलो करते हैं, जो कलाम को फॉलो करते हैं, जो रिफाकत के अंदर रहना पसंद करते हैं, जो होली कम्युनियन में शरीक होते हैं, जो प्रेयर में आना पसंद करते हैं, जो गवाही देना चाहते हैं, जो रूहें जीतना चाहते हैं, जो अंजील सुनाना चाहते हैं, जो कलाम सुनाना चाहते हैं, उसके लिए जान कुर्बान करना चाहते हैं, वो रूह कुदस को फॉलो करते हैं। और बाइबल मुकद्दस के अंदर मुकाशवा में, खतों में बार बार कहा गया, जिसके कान हो सुने के रूह कुदस जो है क्या फरमाता है। और रूह कुदस की आवाज के शिनवा होना चाहिए, अपने दिलों को सख्त नहीं करना चाहिए। और जब हम बेटे बेटियां हैं तो वो जो असली प्रोग्राम बाप का है वो वकूअ के अंदर आना चाहिए, और हम में से कोई रहा हुआ मालूम ना हो। हमारे रद्दे सोने चांदी के होने चाहिए, हमारे काम जो है आग में ठहरने वाले होने चाहिए, और हर तरह की जो नापाकी दूर हमारी जिंदगी से रहे। और होलीनेस के बगैर कोई बाप को नहीं देखेगा। तो जो सबक है खादमों के लिए कि हम खुदा की नस्ल है, खुदा के लेपालक बेटे बेटियां हैं, ये रोज अपने आप को समझते जानते हुए उसी तरह आप अपनी रूहानी जिंदगी को बसर करें। और जो बाइबल मुकद्दस के अंदर खूबसूरत पालूस रसूल बात करता है कि हम जिंदा खुदा का मकदस है, उसके बेटे बेटियां हैं, तो फिर उसके नाम को जलाल दें, उसके नाम का इजहार करें। हमारी जिंदगियों से उसके नाम को जलाल मिलना चाहिए। हर रोज बिलीवर्स ये देखें कि हम उसकी नस्ल हैं, उसके लोग हैं, और उसके नाम को जलाल देते रहते हैं। जो डॉक्ट्रिन ऑफ ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड की आप तक पहुंचाई गई है, क्रिस्टोलॉजी में डिविनिटी और क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट की जात ह्यूमन नेचर के अंदर जान कुर्बान करके खुदा की नस्ल उसने हमें बना दिया है। और पाक करने वाला, पाक होने वाला, दोनों एक ही असल यानी रूट हमारा जो है खुदा की जात ठहरा, जो होली गॉड है। इसलिए यीशु मसीह जो होली है, हमें भाई कहने से इसलिए नहीं शर्माता कि हमें भी उसने पाक कर दिया, यानी यीशु मसीह पर ईमान ले आए हैं और खुदा से पैदा हो चुके हैं, खुदा के बेटे बेटियां हैं, एडॉप्टेड सन्स एंड डॉटर हैं। इसलिए होली स्पिरिट को फॉलो करते हुए, कलीसिया में रहते हुए, हम खुदा यीशु मसीह के नाम को इज्जत और जलाल दें और साबित कर दें इस दुनिया के अंदर कि हम इस दुनिया की जिस्मानी लोग नहीं हैं, बिलीवर्स हम खुदा की नस्ल है, खुदा के लोग हैं, उसकी उम्मत है, कलीसिया है, उसकी ब्राइड है। वो लेने के लिए आ रहा है। हमें किसी वबा का, किसी कमी का कोई डर नहीं है। और मैं खुदा का शुक्र करता हूं पास्टर साइमन आपके लिए और दुनिया के खादमों के लिए, टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया के लिए, जो हालात कैसे भी क्यों ना हो, चाहे पैंडेमिक हो, चाहे हालात नीचे ऊपर हो, हम खुदा के लेपालक बेटे बेटियां हैं। हम अपनी जिंदगियों से खुदा के नाम को इज्जत और जलाल हमेशा देते रहें और शुक्र करें कि खुदा की मर्जी को खुदा के बेटे ने पूरा किया। अब हम भी खुदा की मर्जी को अपनी जिंदगियों से उसी तरह पूरे करने वाले हों जिस तरह इकलौते बेटे ने मर्जी को पूरा किया। उसी तरह लेपालक बेटे बेटियां खुदा की नस्ल भी उसी तरह वो उसकी मर्जी को पूरा करे। और ज़बूर 22 की आयत जो बताई गई कि एक नस्ल उसकी बंदगी करेगी और दूसरी पुश्त को उसकी खबर देगी। यीशु मसीह वो नस्ल है जिसने बंदगी की भाइयों में आके और बेटियां खुदा के बनाया। ये पुश्त, ये कलीसिया है जिसको खबर मिल गई है और हम उसकी खबर दूसरों तक पहुंचाने वाले हों और वर्शिप करने वाले हों और साबित कर दें कि हम खुदा की नस्ल हैं। ये डॉक्ट्रिन ऑफ ऑफस्प्रिंग के अंदर क्रिस्टोलॉजी की जो तालीम मैंने दी है पास्टर साइमन डिविनिटी ह्यूमैनिटी के अंदर, तो गोया ऑफस्प्रिंग ऑफ गॉड, ये तालीम हमारे अंदर हो कि हम खुदा की नस्ल है, खुदा के बेटे बेटियां हैं। और रिजॉइसिंग टाइम के अंदर
بلیورز آپ کے ساتھ مل کر، پاسٹر سائمن آپ کے ساتھ مل کر، دنیا کے بلیورز کے ساتھ مل کر کرائسٹ کی ڈیوینٹی ہیومینٹی کو جانتا ہوا، اس کی الوہیت کو سمجھتا ہوا، کرسٹولوجی کو جانتا ہوا، اس آف سپرنگ آف گاڈ، خدا کی نسل، اس کی اہمیت کو سمجھتا ہوا داؤد کی اس ورس کے ساتھ یہ کہوں گا، اے خدا مجھے اپنے فرمان کی راہ پہ لے چل، کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ جی ناظرین، امید ہے کہ آج کی اس ٹیچنگ سے آپ نے خاص برکت کو حاصل کیا ہوگا۔ آف سپرنگ آف گاڈ، خدا کی نسل، اور اس کے حوالہ سے ڈیٹیل تعلیم کو اور مکاشفات کو ہم نے جانا، اور آپ اس تعلیم کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے برکت کو حاصل کریں۔ ناظرین، آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ کو جوائن کر سکتے ہیں، اور آج کل ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن وائٹ تھرون کے حوالہ سے سیریز کو دے رہے ہیں جس سے لوگ برکت کو حاصل کر رہے ہیں۔ عبادت کا ٹائم سنڈے کے روز 9 سے 12 بجے ہے۔ آپ بھی آئیں، دوسروں کو بھی لائیں تاکہ ہم سب مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ اسی طرح بدھ کے روز شام 7 سے 9 بجے بائبل سٹڈی ہوتی ہے جس کو ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن لیتے ہیں، اور آج کل یرمیہ کی کتاب کے حوالے سے تعلیم کو دے رہے ہیں جس میں مختلف کلیسیوں سے خادم بھی جوائن کرتے ہیں اور برکت کو ریسیو کرتے ہیں۔ اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح مکاشفات اور خدا کے بدوں سے بھرپور ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، آمین۔ Amen۔